सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है हिंद रिएक्शन पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काज़मी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे भारतीय मौलाना साजिद रशीदी, जो आजकल काफी ज्यादा चर्चाओं में है। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा क्यों वो आजकल बहुत ज्यादा चर्चाओं पे है और न्यूज चैनल्स पे छाए हुए हैं, और इन दोनों के बीच में होगी बहुत ही मजेदार और तीखी डिबेट। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और दमदार डिबेट्स लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ आज भारत से जुड़े हैं मौलाना साजिद रशीदी साहब। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब कि आज आप आए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब, आजकल आप बड़ी खबरों में। पहले तो आपने कह दिया था कि जी आप दोबारा से बाबरी मस्जिद बनाएंगे और राम मंदिर फिर डिमोलिश हो जाएगा, फिर मुसलमानों की हुकूमत होगी। उसके बारे में भी हम बात करेंगे आपसे, लेकिन उससे पहले अभी जो रिसेंटली आपने कहा कि आपने बीजेपी को वोट दिया है पाकिस्तान में, और कई जगह पर एक इम्प्रेशन ये है कि बीजेपी जो है वो एंटी मुस्लिम जमात है। साथ आरएसएस के बारे में भी बात की जाती है और कहा जाता है कि इंतहा पसंद तंजीम है और मुसलमानों पे बड़ा जुल्म करती है। एकाएक ही आपने कैसे पलटा खाया और आपने अचानक से बीजेपी को वोट दे दिया? हुआ क्या है? नहीं, देखिए, वोट देना, इसको पलटा खाना नहीं कह सकते आप। वोट मैंने इसलिए दिया है कि यहाँ जो विपक्षी पार्टियां हैं, उन्होंने एक परसेप्शन बिल्डअप कर दिया है मुसलमानों के लिए कि मुसलमान बीजेपी को हराने के लिए वोट करता है। और एक और परसेप्शन ये है मुसलमानों के लिए कि मुसलमान कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और समाजवादी को छोड़कर कहीं नहीं जा सकता। तो मुझे ये दोनों परसेप्शन खत्म करने थे। मुझे अपने समाज को एक संदेश देना था कि जिन लोगों की ये गलत फहमी है कि मुसलमान कांग्रेस को छोड़कर कहीं नहीं जा सकता, या समाजवादी को छोड़कर कहीं नहीं जा सकता, या आम आदमी पार्टी को छोड़कर कहीं नहीं जा सकता, उस संदेश से, उस परसेप्शन से हमें बाहर निकलना है। ये मेरा संवैधानिक अधिकार है, मैं किसी भी पार्टी को वोट कर सकता हूं। और बीजेपी मुसलमान के लिए अछूत नहीं है कि बीजेपी को मुसलमान वोट कर ही नहीं सकता। आप देखिएगा, पिछले इलेक्शन में भी 8 से 9% मुसलमानों ने वोट किया है बीजेपी को, और इस इलेक्शन में भी आंकड़े आ रहे हैं कि 11% मुसलमान वोट कर रहे हैं दिल्ली में। तो सवाल ये है कि हम मुसलमान के लिए सारी पार्टियां बराबर हैं, क्योंकि कांग्रेस का जो अध्यक्ष है वो भी हिंदू है, समाजवादी का जो अध्यक्ष है वो भी हिंदू है, आम आदमी पार्टी का जो अध्यक्ष है वो भी हिंदू है, बीजेपी पार्टी का अध्यक्ष भी हिंदू है। तो हमारे लिए तो सब बराबर है। हमारे लिए संविधान से ज्यादा ना कांग्रेस हमें दे सकती, और ना हमारे जो संवैधानिक अधिकार हैं वो भाजपा हमसे छीन सकती। तो फिर हम इस डर में, इस भय में क्यों जिए कि साहब बीजेपी आ जाएगी तो हमारा वोट राइट भी छीन लेगी या हमें हिंदुस्तान से निकाल देगी। इस डर और इस भय में हम क्यों जिए? मुसलमान हिंदुस्तान में बाय चॉइस रहा है, हमारे लिए कोई मजबूरी नहीं थी। रास्ते खुले हुए थे, जा सकते थे हम भी आपकी तरह पाकिस्तान, लेकिन हम नहीं गए। हम इसलिए नहीं गए क्योंकि हम अपने वतन की मिट्टी से ज्यादा प्यार करते हैं। और आज भी हिंदुस्तान में नेशनल म्यूजियम में एक लिस्ट लगी हुई है जिन्होंने जंग आजादी में कुर्बानियां दी हैं। उसमें करीब 67,000 नाम हैं, जिसमें 37,000 नाम मुसलमानों के हैं। एक बहुत बड़ा आंकड़ा जो है वो मुसलमानों के नाम का लिखा हुआ है वहां, कि मुसलमानों ने 37,000 मुसलमान जो है उस लिस्ट में लिखे हुए हैं, 67,000 में, जो बड़ा आंकड़ा है तमाम दूसरी कौमों और दूसरे धर्मों के लोगों से। तो जब हमने इस देश को आजाद कराने के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी है, तो फिर हम नजरें झुकाकर क्यों जिए? हम डर कर सहम कर क्यों जिए? हम आंख में आंख मिलाकर क्यों नहीं बात कर सकते? हम अपने आप को दूसरी पार्टियों से अगर वोट करें तो ये कहकर वोट क्यों नहीं कर सकते कि आप मेरी कौम के लिए क्या करोगे, मुझे कितना मेरा अधिकार दोगे? ये सारी बातें हम क्यों नहीं कर सकते? उस रास्ते को सही करने के लिए, उस डर को खत्म करने के लिए, और हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान को जैसे दूसरे लोग जी रहे हैं सीना तानकर, हम भी उसी तरह सीना तान कर जिए, उस डर को खत्म करने के लिए मैंने ये वोट किया है।
تو مولانا صاحب آپ کا مطلب ہے کہ بی جے پی جو ہے وہ اینٹی مسلم جماعت نہیں ہے، وہ مسلمانوں کی دشمن نہیں ہے، مسلمانوں پہ کوئی ظلم نہیں کر رہی یا مسلمان ان سے ناراض نہیں ہے، ایسا کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، کسی بھی پارٹی کی اگر کوئی نیتی میرے سماج کے خلاف، میرے دھرم کے خلاف، میرے دیش کے خلاف جائے گی تو میں کل بھی بولتا تھا اس کے لیے، آج بھی بولوں گا اور آنے والے کل میں بھی بولوں گا۔ میں نے بی جے پی کو ووٹ کیا ہے، بی جے پی کے سامنے سرنڈر نہیں کیا ہے، نہ میں نے بی جے پی سے پیسہ کھا کر ووٹ کیا ہے، میں نے ایک پرسپشن کو ختم کرنے کے لیے ووٹ کیا ہے، اور اس میں آپ کی آواز نہیں آ رہی، آپ کی آواز نہیں آ رہی مولانا صاحب۔ ہاں ہاں، ایک منٹ، آپ کی اور آواز نہیں میں آ رہی۔ اپنے سماج، جی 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 جی، اب ٹھیک ہے جی، جی۔ میں اپنے سماج سے اس ڈر کو ختم کرنے کے لیے میں نے ووٹ کیا ہے، اور میں پھر کہتا ہوں، اپنے سماج کو ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں، ہماری قربانی دوسرے دھرم کے لوگوں سے کہیں زیادہ ہے دیش کو آزاد کرانے میں، اس لیے ہمیں ڈر کر نہیں جینا ہے، ہمیں خوف کی زندگی نہیں جینی ہے ہندوستان میں۔ وہ تو ٹھیک ہے، ہمیں لیکن مولانا صاحب ایک سیکنڈ، مولانا صاحب وہ تو آپ کی بات میں سمجھ رہی ہوں، لیکن آپ یہ بولیے نا، یہ بتائیے کہ آپ کے خیال سے بی جے پی جو ہے وہ اینٹی مسلم جماعت نہیں ہے، وہ مسلمانوں پہ کوئی ظلم نہیں کرتے، وہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، مسلمانوں کے لیے اتنا ہی کام کرتے ہیں ان کے فائدے کے لیے جتنا کوئی بھی دوسری جماعت کرتی ہے، جیسے کانگریس یا کوئی، یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ صاف صاف بتائیے کہ بی جے پی جو ہے اینٹی مسلم جماعت نہیں ہے، کیونکہ آپ کا یہ پروگرام پاکستان میں بھی لوگ دیکھیں گے، اور پاکستان کے لوگوں کو بھی پتہ لگنا چاہیے کہ بی جے پی کیسی ہے، یا آر ایس ایس کے بارے میں جو ایک ہمارے یہاں سمجھا جاتا ہے کہ ایک اینٹی مسلم آرگنائزیشن ہے اور بڑا ظلم کرتی ہے، تو یہ سب کچھ نہیں ہے۔ یہ بات آپ کلیئر کر دیجئے نا، اگر ایسے ہی ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے، میں نے شروع میں ہی آپ سے کہا کہ ہمارے لیے ساری پارٹیاں برابر ہیں۔ کانگریس ہمیں کیا دیتی ہے، سماجوادی ہمیں کیا دیتی ہے، جو ہم بی جے پی کو اینٹی مسلم سمجھیں؟ جو بھی پارٹی ستا میں آتی ہے، جس کا جو بھی وقت لگتا ہے، وہ مسلمانوں پر ظلم کرتی ہے۔ بھئی کانگریس کے رہتے ہوئے 55,000 فساد ہوئے دیش میں پچھلے 60-65 سالوں میں، میرٹھ، ملیانہ، بھیونڈی، ہاشم پورہ، یہ سب کانگریس کی دین ہے۔ بی جے پی میں بھی 2002 کے دنگے ہوئے، یہاں ابھی جو ہے دلی میں دنگا ہوا، سماجوادی پارٹی کے رہتے ہوئے مظفر نگر کا دنگا ہوا۔ تو ساری پارٹیاں یہ ہندو مسلم کی تشدد کے لیے دنگے کراتی ہیں اور راجنیتی کرتی ہیں۔ تو اس میں کوئی بھید بھاؤ ایسا نہیں ہے کہ کانگریس نہیں کرتی، صرف بی جے پی کرتی ہے یا صرف سماجوادی کرتی ہے، ایسا کچھ۔ دیکھیں، اینٹی مسلم کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی پارٹی مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کے ڈر اور بھے کی راجنیتی کرے گی، وہ اینٹی مسلم ہے۔ میرا ماننا یہ ہے، اگر بی جے پی کی نیت اور نیتی میرے خلاف، میرے سماج کے خلاف، میرے دیش کے خلاف جائے گی، میں اس کے خلاف پہلے بھی بولتا تھا، اب بھی بولتا ہوں، پھر بھی بولوں گا۔ مگر ابھی تو آپ یہ بتائیے نا کہ آپ کو یہی لگتا ہے کہ بی جے پی جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے اچھا کام کر رہی ہے اور اینٹی مسلم نہیں ہے، اسی لیے آپ ادھر آئے نا، ورنہ صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ مسلمان ادھر بھی جا سکتا ہے، اس کے لیے آپ کوئی غلط جماعت تو نہیں جا کے جوائن کر لیں گے؟ دیکھیے، میں نے بی جے پی کو جوائن نہیں کیا، میں پھر کہہ رہا ہوں آپ سے، ووٹ دیا ہے، سوری، میں نے ووٹ آپ غلط جماعت کو ہاں تو ووٹ نہیں دے دیں گے، میں کریکٹ کر رہی ہوں۔ میں نے بی جے پی کو صرف ووٹ دیا ہے، جوائن نہیں کیا، بی جے پی کے ہاں، سامنے سرنڈر نہیں کیا، بی جے پی سے کوئی پیسہ نہیں لیا۔ اس لیے میں ڈنکے کی چوٹ جو بی جے پی کے مسلمانوں کے خلاف مدعے ہیں ان پر پہلے بھی بولتا تھا، آج بھی بولوں گا، کل بھی بولوں گا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں آپ سے یہ بات، سوال یہ ہے کہ میری قوم ڈر اور بھے کی راجنیتی میں کیوں جیے؟ میں اس پرسپشن کو ختم کرنے کے لیے میں نے ایک شروعات کی ہے، اور میں انشاءاللہ اس پر آگے بھی کام کروں گا۔ مسلمانوں کے اندر جو ڈر بٹھایا گیا ہے بی جے پی کی طرف سے، یا مسلمانوں کے جو اندر جو ڈر بیٹھا ہوا ہندو مسلمان کے نام پر، میں اس ڈر کو ختم کرنے پر کام کرنا چاہتا ہوں۔ وہ میری پہل تھی، وہ میری شروعات تھی، بی جے پی کو ووٹ دے کر میں نے اس کام کو شروع کیا ہے۔
मतलब बिल्कुल आप कह रहे हैं कि बीजेपी जो है एक अच्छी जमात है और वो मुसलमानों के खिलाफ काम नहीं करती। और आरएसएस के बारे में आपने नहीं बताया मौलाना साहब, आरएसएस क्या है? क्या वो कोई सोशल वर्क मैं करते हैं आरएसएस वाले, या वो एक टेररिस्ट ग्रुप, या कह लिए इंतहा पसंद ग्रुप जो पाकिस्तान में समझा जाता है कि हर एक को हम जब भारत में हम किसी के साथ डिबेट होती है, कुछ होती है, अगर कोई ताना मारना होता है तो आरएसएस का नाम ले लेते हैं। तो आरएसएस क्या कोई ऐसी जमात है जिससे कि परहेज करना चाहिए, या कोई आप समझते हैं इंतहा पसंद है? आप मेरी बात को समझे ही नहीं। मैंने कहा मुसलमान के लिए सारी पार्टियां बराबर हैं। आरएसएस तो पार्टी नहीं है ना, आरएसएस तो एक अलग ऑर्गेनाइजेशन है ना, मैं उसकी बात कर रही हूँ, नहीं, बीजेपी की बात नहीं कर रही। आरएसएस अभी जो बीजेपी सरकार है, आप क्या समझते हैं कि आरएसएस की वजह से नहीं चल रही है? वो पहले एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करती थी जो नॉन सियासी होती थी, अब वो भी सियासी है। ऐसा नहीं है कि वो सियासी नहीं है। पूरा अमल दखल है बीजेपी सरकार में आरएसएस का, तो ऐसा नहीं कह सकते वो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन है। मैं ये नहीं कहना चाहता कि मुसलमान सिर्फ बीजेपी से डरता है या मुसलमान सिर्फ आरएसएस से डरता है। मैं तो ये कहता हूं कि मुसलमान जो है डर और भय की राजनीति में आज जी रहा है, और ये काम में जो हमारी विपक्षी पार्टियां हैं उन्होंने किया है मुसलमानों को डराने का। और मुसलमान आज इस वहमो ख्याल में है, मैं आपको फिर कह देना चाहता हूं कि मुसलमान इस डर में है कि शायद बीजेपी सरकार आ गई, अब हमें देश से निकाल दिया जाएगा, अब हमें नमाज नहीं पढ़ने दी जाएगी, अब हमारा वोट राइट छिन जाएगा, अब हम इस्लामिक तरीके से शादी नहीं कर सकते, अब हम मस्जिदें नहीं बना सकते, मदरसे नहीं बना सकते। ये परसेप्शन जो है, जो एंटी बीजेपी जमातें हैं, जो विपक्ष में बैठी हुई जमातें हैं, उन तमाम ने मुसलमानों के जहन में बनाया है। दूसरी बात, वो पार्टियां ये समझती हैं कि आज हमने मुसलमान को इतना डरा दिया है, मुसलमान किसी भी हाल में बीजेपी को तो वोट कर ही नहीं सकता। तो मैं उस भय को खत्म करने के लिए कि आप यहां से ऊपर उठकर देखो, सोचो कि हम कहीं भी किसी को भी किसी भी वक्त वोट कर सकते हैं, और हमारे लिए सब पार्टियां बराबर हैं। जो संविधान को मानेगी, संविधान के मुताबिक काम करेगी, हमारे लिए सब पार्टियां बराबर हैं। और जो हमारे नुकसान की बात करेगी, हमारे इस्लाम धर्म को तोड़ने की बात करेगी, मस्जिदों को तोड़ने की बात करेगी, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, वो हमारे लिए एंटी मुस्लिम है। लेकिन मौलाना साहब, बीजेपी तो कई मस्जिदें तोड़ने की बात करती है, ज्ञान वापी मस्जिद, और अभी आपने देखा कि बाबरी मस्जिद को भी डिमोलिश किया गया, वहां पे राम मंदिर बना दिया गया। आप सपोर्ट करते हैं उनके इस स्टेप को कि उन्होंने सही किया, राम मंदिर बनना चाहिए था? बीजेपी को आप क्रेडिट देते हैं? मैंने आपसे कहा कि बल्कि आपका तो स्टेटमेंट था कि हम दोबारा बाबरी मस्जिद बना देंगे, वो भी मुझे याद है। नहीं, मेरा ऐसा कोई स्टेटमेंट ना दिखा सकते आप, ना है कि हम दोबारा बाबरी मस्जिद बनाएंगे। क्यों आपने नहीं कहा कि जब दोबारा मुसलमानों की हुकूमत आएगी तो फिर दोबारा से बाबरी मस्जिद बना दी जाएगी? ये तो सोशल मीडिया पे चल रहा था। अच्छा, ठीक है। बिल्कुल नहीं, सोशल मीडिया पे जो चल रहा है, आप देखिए मेरा जो बयान है, मेरा बयान ये है कि आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये कहते हुए कि हमें ऐसा कोई सबूत नहीं मिला कि मंदिर तोड़कर बाबरी मस्जिद बनी हो। 1949 में जो मूर्तियां रखी गई वो गलत तरीके से रखी गई। 92 में जो बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया वो इलीगल तरीके से तोड़ा गया। जिन लोगों ने इस कॉन्स्पिरेसी में जो शामिल थे उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये चारों बातें कहने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने वो जगह मंदिर को दे दी। तो मैंने कहा कि आज एक हिस्ट्री लिखी जाएगी, और जो भी सच्चा और ईमानदार हिस्ट्रीकार होगा वो चारों बातें कोड करेगा, चारों बातें लिखेगा उस हिस्ट्री में कि साहब सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी। तो आज तो मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी, फिर भी मस्जिद तोड़कर मंदिर बना दिया गया। जब 100 साल के बाद, 150 साल के बाद इस हिस्ट्री को पढ़ा जाएगा, तो मैंने ये कहा कि उस वक्त पढ़ने के बाद भी मुसलमान यकीनी तौर पर रिएक्ट करेगा कि साहब मंदिर तोड़कर तो मस्जिद नहीं बनी थी, लेकिन मस्जिद तोड़कर मंदिर जरूर बनाया गया। तो मुसलमान तो रिएक्ट करेगा हिस्ट्री पढ़कर। जब गलत हिस्ट्री के बल पर बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया गया, तो सही हिस्ट्री जब पढ़ेगा तो रिएक्ट तो होगा ना। मैंने ये नहीं कहा कि बाबरी मस्जिद मैं बनाऊंगा या हमारी हुकूमत आ जाएगी, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। ये तो मीडिया की चाल है। दूसरी बात, मैं फिर कहता हूं आपसे कि मैंने सरेंडर नहीं किया। अगर बीजेपी का कोई भी एक्शन प्लान हमारे धर्म के खिलाफ, देश को तोड़ने के खिलाफ है, जैसे वक्फ बिल है, मैं उसका कल भी मुखालिफ था, आज भी मुखालिफ हूं। यूसीसी है, मैं कल भी मुखालिफ था, आज भी मुखालिफ हूं। तो जो भी नियत और नीति देश के खिलाफ, मुसलमान के खिलाफ होगी,
میں اس کے خلاف رہوں گا, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کی ہو. مولانا صاحب مساجد میں سے یا مسجدوں میں سے لاؤڈ اسپیکر ہٹا دینے چاہیے آپ کے خیال سے؟ لوگ بہت پریشان تنگ ہوتے ہیں اس سے. دیکھیے بات سنیے, پھر آپ جو ہے ایسے کمیونل اس پہ آ گئی ہیں کہ آپ چاہتی ہیں کہ ہاں کچھ نہ کچھ تو مسئلہ ہونا چاہیے. نہیں, میں مسئلہ ڈالوں گی مولانا صاحب. سنیں, ایک سیکنڈ مولانا صاحب, ہم ایز اے مسلم ہم دوسرے جنم پہ یقین نہیں رکھتے, لیکن مجھے لگتا ہے اگر پچھلا جنم ہوتا تو اس میں ضرور آپ حلوائی ہوتے, کیونکہ آپ جلیبیاں بہت اچھی بناتے ہیں شو میں. اچھا آپ مجھے بتائیے, مسلمان کیا پچھلے جنم پہ یقین نہیں رکھتا؟ کہا تو یہی جاتا ہے کہ نہیں ہوتا, ایک ہی جنم ہوتا ہے. نہیں, جنم ایک ہی ہوتا ہے, لیکن یہ میرا پچھلا جنم ہے, ایک اگلا جنم ہے میرا جو آخرت میں جا کر مجھے ملے گا. جب ہم آخرت میں جائیں گے زندگی ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ مسلمان یقین کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے اس پہ؟ آپ بھی کرتی ہوں گی کہ آخرت میں جا کر ایک جنم اور ملے گا ہمیں. تو یہ ہمارا پچھلا جنم ہو جائے گا, وہ اگلا جنم ہو جائے گا. اچھا ٹھیک. دوسری بات یہ آپ نے مسجدوں کو توڑنے کی بات کی. مسجدوں کو توڑنے کی بات نہیں کی میں لاؤڈ اسپیکر کی بات کر رہی ہوں. ہاں میں دونوں بات نہیں, اس سے پہلے آپ نے کہا تھا کہ بی جے پی مسجد توڑتی ہے, تو بنارس میں سینکڑوں مندر بھی توڑے ہیں بی جے پی نے کوریڈور نکالنے کے لیے. بنارس کوریڈور جو نکالا ہے اس میں سینکڑوں مندر بھی توڑے ہیں. تو بی جے پی تو مندر بھی توڑتی ہے. دوسری بات, لاؤڈ اسپیکر کی جو آپ بات کہہ رہی ہیں, لاؤڈ اسپیکر اسلام کا حصہ نہیں ہے. پہلے زمانے میں جب قرآن نازل ہوا لاؤڈ اسپیکر کہاں تھے؟ یہ تو بعد کی ایجادات ہیں. ایک وقت وہ تھا کہ جب اس وقت کے علماء نے لاؤڈ اسپیکر کو میں اذان کہنے کو غلط کہا تھا, یہ بھی فتوے موجود ہیں. لیکن آنے والے وقت میں جو چیزیں آتی گئی, ایجادات ہوتی گئی نئی, اس کے حساب سے ان کو ایکسپٹ کیا گیا, مانا گیا. لیکن پھر بھی آج کے وقت میں لاؤڈ اسپیکر جو ہے اسلام کا حصہ نہیں ہے کہ اگر لاؤڈ اسپیکر میں اذان نہیں ہوگی تو اذان نہیں مانی جائے گی, ایسا کچھ نہیں ہے. تو اگر لاؤڈ اسپیکر سے کسی کو تکلیف ہوتی, میں آپ کو, آپ کی آواز نہیں آ رہی مولانا صاحب. حضرت عائشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب حکومت تھی تو حضرت عائشہ نے ایک صحابی کی شکایت کی حضرت عمر سے. اور شکایت کیا کی؟ چونکہ آپ کا جو حجرہ تھا وہ مسجد نبوی میں تھا, تو حضرت عائشہ نے یہ شکایت کی کہ یہ آدمی جو ہے قرآن پڑھتا ہے اور زور زور سے پڑھتا ہے, میری نیند میں خلل ہوتا ہے. تو حضرت عمر نے اس آدمی کو بلایا, صحابی کو, اور کہا کہ بھئی جو قرآن پڑھتے ہو آپ کس کے لیے پڑھتے ہو؟ کہا اللہ کے لیے پڑھتا ہوں. تو آپ نے کہا کہ بھئی اللہ تو آہستہ پڑھنے کو بھی سنتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ قرآن بھی اگر اتنی زور سے پڑھا جائے جس سے کسی کو تکلیف ہو تو وہ اچھی بات نہیں ہے, آپ اس کو آہستہ سے پڑھیے. اذان سے بھی اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے, میری مسجد کے برابر میں اگر کوئی ہارٹ پیشنٹ ہے یا کوئی کینسر کا مریض ہے اور اس کو لاؤڈ اسپیکر کی اذان سے اگر تکلیف ہوتی ہے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اذان کو دھیمی آواز سے دو تاکہ اس کی تکلیف نہ ہو. ہونا تو یہی چاہیے, یہی ہونا چاہیے اور یہی ہوتا ہے. مگر اسلام یہی ہے جو میں بتا رہا ہوں. بہت اچھی بات ہے, ایسے ہی ہونا چاہیے. میں تو کہتی ہوں تمام مساجد میں سے لاؤڈ اسپیکر ہٹا دینے چاہیے. لیکن مجھے یہ بتائیے مولانا صاحب کہ سعودی عرب میں بہت چینجز آ رہے ہیں, وہاں پہ فیشن شو ہو رہا ہے, کنسرٹس ہو رہے ہیں, کہاں کے آرٹسٹ آ رہے ہیں, بہت کچھ بدل گیا ہے سعودی عرب میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک اچھی شروعات ہے؟ تمام اسلامک کنٹریز کو اسی طریقے سے تھوڑا ماڈرن ہو جانا چاہیے, وہاں پہ ہر طرح کے کنسرٹس ہوں, ہر طرح کا ڈریس پہنا جائے اور میوزک وغیرہ ہو. مطلب آپ عمرہ کرنے جائیں گے, چلے واپس آتے آتے کنسرٹ بھی دیکھتے ہوئے آ جائیں گے, کیا حرج ہے؟ وہ کہتے ہیں نا دین اور دنیا ساتھ لے کے چلو. اپنے گناہ کا ہر آدمی ذمہ دار ہے, نہ میرے گناہ کی ذمہ دار آپ ہیں نہ آپ کے گناہ کا ذمہ دار میں ہوں. جو میں کروں گا میں بھروں گا, جو آپ کریں گی وہ آپ بھریں گی. اگر سعودی کا پرنس کوئی غلط کام کرے گا تو وہ بھرے گا. غلط کام کیا ہے مولانا صاحب؟ کوئی بھی جو بھی غلط کرے گا, جو بھی اللہ کی نظر میں غلط ہوگا. اگر فیشن شو ہو رہا ہے, اگر وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں اسرائیل سے بھی بات کریں گے, اسرائیل سے بھی دوستی کریں گے, اور ساتھ ساتھ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس قسم کے میوزک کنسرٹس ہو رہے ہیں,
वहां पे तो वो खाना काबा का आपने देखा कि मॉडल सा बना के रखा हुआ था जहाँ पे वो कंसर्ट चल रहा था और वो गोल गोल घूम रहा था, मतलब उसपे तो खैर कई लोगों ने एतराज किया कि खाना काबा की उनको मॉडल पीछे नहीं रखना चाहिए था, लेकिन बहरहाल एमबीएस जो है वो कह रहे वो यूरोप बना देंगे सऊदिया को, फिर क्या होगा? मैं वही कह रहा हूँ ना, जो भी आदमी इस्लाम के खिलाफ कुछ करेगा, अगर अल्लाह की नजर में वो गुनाह है तो अल्लाह खुद समझेगा उस बात को। शरीयत देखिए, सऊदी में जो शरीयत है वो कोई अलग शरीयत नहीं है। जो पाकिस्तान में है, जो इस्लाम में है, वही शरीयत सऊदी में भी है। अगर नाच गाना हिंदुस्तान में गुनाह है तो सऊदी में भी गुनाह है। फिल्में देखना अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान में गुनाह है तो वहां भी गुनाह है। तो ऐसा नहीं कि सऊदी में यहाँ जो फिल्म गुनाह है देखना वहां गुनाह नहीं सऊदी में है जायज हो जाएगा। जी, मौलाना साहब, फिल्में देखना तो कोई गुनाह नहीं है। मैंने तो आपको पहले भी कहा था आपके शोले देखिएगा, आपने पता नहीं देखी या नहीं आपकी देखी। आपकी नजर में नहीं होगी, नहीं नहीं इस्लाम की नजर में तो है। नहीं, ये तो वही बात हो गई ना कि जैसे आप कह रहे हैं कि उस जमाने में तो ये चीज नहीं थी तो लाउड स्पीकर नहीं था, तो ऐसे उस जमाने में फिल्म भी नहीं थी, तो वो हराम कैसे हो जाएगी जो चीज थी ही नहीं उस जमाने में जब इस्लाम आया? नहीं, उस जमाने में फिल्मों के हिसाब तो बार बार मौलाना साहब आपकी आवाज गायब हो जाती है, नहीं आ रही आवाज, आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही। अभी आइए, हाँ अभी अभी आई। हाँ हाँ जी अभी आइए। जी जी। मैं कह रहा हूँ उस जमाने में नाच गाने के कुछ प्रोग्राम हुआ करते थे, उसके हिसाब से, उस जमाने के हिसाब से, जिनको अल्लाह के रसूल ने मना किया। उन्हीं हदीसों को देखते हुए आजकल की फिल्मों को गुनाह कहा गया, नाच गाने को गुनाह कहा गया। ये शरीयत में गुनाह है और वो हिंदुस्तान में भी है, पाकिस्तान में भी है, सऊदी अरब में भी है। अगर कोई गुनाह नहीं मानता, जैसे आप कह रही हैं कि मैं तो नहीं मानती, आप ना माने, आपको कोई जबरदस्ती भी नहीं कहलवाएगा कि नहीं कि आप जबरदस्ती इसको गुनाह मानो। आपकी नजर में फिल्म अगर वो फिल्म सवाब है देखने तो में करो। क्या गुनाह है? फिल्म देखने में क्या गुनाह है मौलाना साहब? अजीब बात कर रहे हैं। देखिए देखिए देखिए, इस्लाम ने उसको गुनाह कहा है। अगर आपकी नजर में नहीं है तो मत मानिए। हम कब कह रहे हैं कि आप डंडा लेके थोड़े बनाएंगे आपको कि नहीं आप मानो उसको। आप नहीं मानती तो नहीं मानती। मगर मैं फिर भी यही कहूंगी कि थोड़ा लोगों को सांस लेने की जगह देनी चाहिए और इतना ज्यादा मजहब मत ला दें कि लोगों को जो है वो एकदम आप परेशानी हो जाए और बढ़ ना सके आपके आगे। आपको आपको सांस लेने में कोई तकलीफ हो रही है? नहीं, मैं तो अपनी मर्जी से रह रही हूँ ना, तो मुझे तो नहीं हो रही, लेकिन हाँ, बाकी लोगों को कह रही हूँ कि इसलिए आप उनके ऊपर मत इसलिए ला दिए। सुनिए सुनिए, इंसान मजहब के लिए नहीं होता, मजहब इंसान के लिए शरीयत होता है शरीयत कि ये ना शरीयत करो, के वो ना जरिए करो, गाना मत सुनो, फिल्म ना देखो, मतलब इतनी पाबंदियां लगाते हैं और उसके बाद आप हर वो चीज इस्तेमाल करते हैं जो काफिरों ने बनाई है। मुसलमानों ने इजाद क्या किया है सिवाय फूकों के? बड़ी बड़ी अजीब बात यह है कि उन पाबंदियों को आप मानती भी नहीं और उन पाबंदियों पर एतराज भी करती हैं। हाँ एतराज क्योंकि तो एतराज एतराज करने का हक उसको है जो उन पाबंदियों को माने। जो उन पाबंदियों को मानता ही नहीं उनको एतराज करने का हक थोड़ा ही है। वाह, ये क्या बात हुई? बिल्कुल हक, बिल्कुल सही बात है। दूसरों की भी आवाज तो उठाएंगे ना। और यहाँ पे तो आप देख रहे हैं अफगानिस्तान में तो नहीं एजुकेशन तक बंद कर दी लड़कियों की। सुनिए, नहीं अफगानिस्तान नहीं, के लोगों ने, तो क्या वो ठीक कर रहे हैं? इस्लाम इस्लाम में कहाँ एजुकेशन बंद है लड़कियों की? कहीं मैं बंद एक नहीं। बात कह रही हूँ कि अगर कोई इस्लामिक कंट्री ऐसे करती है तो गलत करती है, तो मैं वो कह रही हूँ कि जहाँ पे गलत होगा तो बिल्कुल वो तो गलत गलत करती है। है, हाँ। बिल्कुल गलत करती है। कुरान में तो सबसे पहली जो सूरह आयत नाजिल हुई वो इकरा है, हम्म। पढ़ो। इकरा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लमा बिल कलम। तो ये तो कुरान ने तो पढ़ने की तालीम सबसे पहले दी है। और इतना इल्म सीखना जिससे हलाल और हराम की तमीज हो जाए, ये तो हर मुसलमान मर्द औरत आकिल बालिग सब पर फर्ज है। तो एजुकेशन की सबसे पहली तालीम है इस्लाम की। दूसरी बात ये है, मैं फिर कहता हूं, देखिए इस चीज को समझिए आप। इस्लाम जो है जबरदस्ती थोपने का नाम नहीं है। अगर जबरदस्ती थोपने का नाम होता तो कुरान में आयत ना होती ला इकराहा फिद्दीन, कि दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है। दीन तो उस आदमी के लिए है जो दीन को माने। जो दीन को ना माने उसके लिए क्या दीन, और उसके लिए क्या जबरदस्ती, और उसके लिए क्या समझना समझाना। इस्लाम को सिर्फ बताया जा सकता है, डंडा लेकर मनवाया नहीं जा सकता मोहतरमा।
ہمارے یہاں تو سر ڈنڈا اس لے لیے کے منواتے بھی ہیں لوگ، مولانا صاحب کیا کریں، ہمارے یہاں تو لوگ آپ کو پتہ ہے کس کس طرح کے ہیں، ڈنڈا لے کے منواتے بھی نہیں، ہیں۔ آپ کی تو سنیے، آپ کی تو بدنصیبی یہ ہے کہ آپ کا ملک نہ تو مسلمان اسلام ملک ہے، اور پھر بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تو شریعت پر چلتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ شریعت پر چلتے ہیں اور اسلامی ملک ہے نہیں، تو یہ تو بدنصیبی ہے پاکستان میں رہنے والے لوگوں کی، وہ یا تو اسلامی ملک ہو، یا وہ تو تو آپ اسلامی کہہ ملک ہو۔ سکتے ہیں یو اے ای کی طرح ہم بننا چاہتے ہیں، اور ہو جانا چاہیے میرے خیال سے، اور ہمیں کسی کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے کہ ہم اسلامک کنٹری ہیں یا نہیں ہیں، ہم لوگوں کو نہیں میرے خیال ہے جینے دینا چاہیے لوگوں کو، بجائے اس کے نہیں کہ نہیں ان کو اپنی مرضی سے چلائیں۔ نہیں، صرف یو اے کیوں، امریکہ کی طرح ہو جانا چاہیے، کیا دقت ہے؟ ہاں وہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یو اے ای اسلامک ہاں کنٹری ہے بالکل، نا، اس لیے کہہ رہی ہوں نہیں نہیں، کہ یو اے دیکھیں ای کتنی کہاں اسلامی آزادی ہے، اور کنٹری؟ یہی اب سعودی عرب کو ہونے جا رہا ہے، یہی اب سعودی عرب ہونے جا رہا ہے۔ جب مولانا صاحب آپ میں اگلی پھر بار کہتا ہوں، حج یا عمرے کے لیے جائیں گے تو آپ کو قسم کھانی پڑے گی حج عمرے کے لیے جا رہے ہیں، پتہ لگا وہاں گئے اور کنسرٹ دیکھ کے واپس آ گئے مولانا صاحب۔ آرزو جی، میں پھر کہتا ہوں، یو اے ای جو ہے اسلامک کنٹری نہیں ہے، اور سعودی وہ عرب مسلمان کنٹری کہہ سکتے ہو اس کو آپ۔ سعودی عرب اب تک اسلامی کنٹری تھا، اب وہ بھی آہستہ آہستہ اس سے نکلتا جا رہا ہے۔ کسی اب بھی وہ ملک کا اگر بادشاہ مسلمان ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسلامک کنٹری ہے، وہ مسلمان دیش ہے۔ ہندوستان میں 700-800 سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے، تو وہ اسلامی حکومت تھوڑی تھی، مسلمان بادشاہ تھے، صرف اسلام کے نام پر کچھ بھی کام نہیں کیا انہوں نے۔ اسلام کے نام پہ کیا کام کرنا چاہیے تھا آپ کے خیال سے ان کو، سر تن نہیں، سے میں جدا؟ کہہ رہا ہوں کچھ بھی کام نہیں کیا، کیا کرنا چاہیے تھا وہ الگ بات ہے۔ بہرحال اس کے اوپر تو ہم بات کرتے رہیں گے، اور آج تو مولانا صاحب آپ بہت سارے چینلز پہ جو ہیں جانا ہے آپ نے، اور آج آپ جی ہی جی، ہر طرف چل رہے ہیں، بہت شکریہ کہ ارے آپ نہیں، نے ایسا اپنے بزی شیڈیول سے مجھے ٹائم دیا، اور بہت ہمیشہ کی شکریہ، طرح بہت بہت شکریہ، اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اور امید کرتے ہیں بہت کہ شکریہ۔ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ لیکن کوئی ایسی کلیم مت چلائیے گا پہلے کی طرح کہ جس سے پتا چلے کہ وہ تو میں چلاؤں گی بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، تھینک یو، بہت بہت شکریہ، شکریہ، بہت تھینک شکریہ۔ یو۔ دوستوں آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا، اور آرزو کاظمی اور مولانا رشیدی کے بیچ میں یہ زبردست اور مزیدار ڈیبیٹ آپ کو کافی پسند آئے ہوگی، اور اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ تو یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اپنے وچار ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں، ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اور ایک بار پھر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ ہم اپنے لیٹسٹ انٹرسٹنگ اور دمدار ویڈیوز لاتے رہیں۔ تو چلیے پھر ملیں گے ایسی کسی زبردست ویڈیو میں، تب تک اپنا دھیان رکھیے۔ جے ہند، جے بھارت۔